अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज खबर है इंडिया से कि इंडिया में मस्जिद जिन्नात अखवंजी मस्जिद जिसका असली नाम है उसको भारतीय हुकूमत ने गिरा दिया है। मस्जिद जिन्नात या अखवंजी मस्जिद 600 साल पुरानी मस्जिद थी। इस मस्जिद को अल्तमश ने बनाया था, उसके दौर में बनाया गया था। तो आज उस मस्जिद को दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी ने पुलिस के हमरा सुबह 5:30 बजे आकर के उसे बिल्डोज़र चलाया है। मस्जिद के इमाम साहब कहते हैं कि पुलिस और दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी 10 बिल्डोज़रों के साथ आए और मस्जिद को डिमोलिश किया। खैर, इसके अंदर कानूनी जो कार्रवाई थी इसको बिल्कुल मद्देनज़र नहीं रखा गया। ये एक इलीगल प्रोसेस था जो कि इंडिया का आइन उसे कलादम करार देता है। लेकिन हम आपको मस्जिद के बारे में बताते हैं। ये मस्जिद 600 साल पुरानी मस्जिद थी। मस्जिद के अंदर 20 तलबा या 25 कहते हैं अथेंटिक ज़राया, 25 तलबा मुकीम थे, रिहायशी थे। उनका इलाज मुआलजा, उनका राशन और उनकी कफ़ालत मस्जिद के ज़ेर असर हो रहा था। मस्जिद की निगरानी में बच्चे पढ़ रहे थे, तालीम हासिल कर रहे थे। महीने में एक दफ़ा मेडिकल चेकअप हो रहा था। आज के बाद ये सब कुछ नहीं होगा क्योंकि दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी ने पुलिस के हमरा मस्जिद को डिमोलिश करने के बाद ऊपर से बिल्डोज़र चलाकर के उसको एक मैदान बना दिया है। उसके आसार तक नहीं छोड़े। मस्जिद से 1 किलोमीटर दूर तक मीडिया के लोगों को भी आने नहीं दिया, आम लोगों को भी वहाँ दाखिल होने नहीं दिया। और उसके साथ आसपास कब्रिस्तान था, उसको भी गिरा दिया। कब्रिस्तान और उसके ऊपर बिलट चला करके बिल्कुल मैदान बनाया है। मुकीम लोग कहते हैं कि हमारे लोगों की वहाँ पर कब्रें हैं, हम जाना चाहते हैं वहाँ पर। बाज़ कब्रों को टोटली डैमेज किया गया है। बाज़ जो पुरानी कच्ची कब्रें थी उनको तो बिल्कुल बिल लगा करके प्लेन मैदान बनाया है। वो कहते हैं कि हमारी लाशें बाहर पड़ी हुई हैं, उनको कुत्ते खा रहे हैं। हम चाह रहे हैं कि उनको दोबारा से उनके साथ जो मजहबी रसूमात हैं उनको पूरा किया जाए, लेकिन उन बेचारों को वहाँ जाने नहीं दिया जाता। तो दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी ने इंतहाई ये ज़ालिमाना काम किया है। ये इंडिया के आइन के अंदर भी नहीं है। मस्जिद के अंदर जो तुलबा थे उन्हें कुरान शरीफ को निकालने तक की इजाज़त नहीं दी। ये इमाम साहब की बातें हैं, मैं नहीं कह रहा। इमाम साहब कह रहे हैं कि उनके कपड़ों को निकालने की भी इजाज़त नहीं दी, उनके जो बिस्तर थे उनको निकालने की इजाज़त नहीं थी। कुरान शरीफ सारे के सारे मलबे तले दब गए और वो बिल्डोज़र ने उसे डिमोलिश करने के बाद कचरे में, गंदगी में फेंक दिया है। आज की ये बहुत बड़ी खबर है और मुसलमानों के लिए ये दिल दहलाने देने वाली खबर है। मुसलमान इससे सीख जाएं। खैर, ये हो क्यों रहा है? ये इसीलिए हो रहा है कि इंडिया के प्राइम मिनिस्टर को पता है कि अगर वो ऐसा करेंगे तो उसे हिंदू वोट बैंक मिलेगा। और वो समझते हैं कि इस वक्त हिंदू ने बहुत कोशिशें की। आपने पाकिस्तानी निसाब में पढ़ा है, शुद्धि की तहरीकें, संगठन की तहरीकें, कई दूसरी तहरीकें, उन्होंने हर पंजा आजमाई की मुसलमानों को गिराने की, लेकिन वो नाकाम हुए। तो इस बार उन्हें समझ आ गई कि एक वोट की ताकत इतनी ज़्यादा है कि हम एक वोट के ज़रिए से सब कुछ कर सकते हैं। तो हिंदू इस्लाम में भी यही है कि दीन क्या है? दीन ये है कि बंदा वक्त की हालात की नज़ाकत को समझे और डिसीजन ले। दीन की पुकार यही है। और आज मुसलमान बेगाफिल है। आज का जिहाद, सबसे बड़ा जिहाद जो है वो एक वोट है, बंदूक नहीं है। क्योंकि हम बंदूक लेने इस्लामाबाद से कश्मीर नहीं जा सकते, बंदूक लेकर के हम फ़लस्तीन नहीं जा सकते, हम अफ़गानिस्तान या कहीं दूसरे मुस्लिम ममालिक भी नहीं जा सकते। क्योंकि हम जाएंगे तो इस्लामाबाद रुकावट है। और इस्लामाबाद की जो गद्दी है वो बंदूक के ज़रिए से नहीं, वोट के ज़रिए से हासिल की जा सकती है। और हमें फ़लस्तीन, कश्मीर तक पहुंचने के लिए इस्लामाबाद से गुज़र कर जाना पड़ता है। लिहाजा इस्लामाबाद
مسلمانوں کی ڈیسٹنی ہے، مسلمانوں کی کامیابی۔ 57 مسلمان دیش آج پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ اگر پاکستان سدھر جائے گا، میں سدھر جاؤں گا، میرا ایک ووٹ سدھر جائے گا، میرا ایک ووٹ درست جائے گا، تو پورے 57 دیشوں میں انقلاب آئے گا، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پیچھے اگر کوئی بڑی پاور نہیں ہوگی تو ہمارے انقلاب کچھ کام نہیں آئیں گے۔ ہمارے پاس گوری میزائل ہمارے لیے اگر استعمال نہیں ہوگا، ایٹم بم ہمارے لیے استعمال نہیں ہوگا، تو ہم کچھ بھی نہیں ہیں۔ تو خیر، ہندو نے یہی کیا، مودی کو ووٹ دیا۔ آج مودی اس کمٹمنٹ کے ساتھ پکا ہے، جو مسلمانوں کے خلاف وہ کرنے کے لیے ووٹ لیتا ہے اسی کو کر بھی دیتا ہے۔ تو آج یہ آپ سے گزارش ہے کہ الیکشن قریب آ رہے ہیں، بابری مسجد کا بدلہ لینے کے لیے، اخونجی مسجد کا بدلہ لینے کے لیے، اور میں نے اس پر ویڈیو بنایا ہے، آپ دیکھ لیں۔ دلی کی ایک دوسری مسجد، سنہری مسجد کو بھی گرانے کا پلان بن رہا ہے، تو اس کو بھی مودی گرانے جا رہا ہے۔ تو آپ پاکستان کے اندر مسلمانوں کی پاور بنائے، اب یہ چھوڑ دیں، یہ سیکولرزم کو ہم نے چھوڑ دینا پڑے گا۔ جو کہتے ہیں نا پاکستان کے اندر سیکولرزم کے معنی ہیں نیوٹرلٹی کی، بالکل نیوٹرل نہیں ہے۔ سیکولرزم کو فالو کون کر رہا ہے؟ سیکولرزم کو نکالا ہے کس نے؟ ویسٹ نے نکالا ہے۔ ویسٹ سیکولر نہیں ہے، ویسٹ از ٹوٹلی بائزڈ، ویسٹ ٹوٹلی ایک طرفہ چل رہا ہے، اپنے مفادات کی مانگ کر رہا ہے، اپنے مفادات کو امپلیمنٹ کر رہا ہے اور مسلمانوں کو گرا رہا ہے، بلکہ یہ وہ نیوٹرل پالیسیز کو اپنا نہیں رہا۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ پاکستان کے اندر ایک ایسی پاور ہونی چاہیے جو مسلمانوں کی ریپرزنٹیشن کرے۔ اس کے لیے اینٹی سیکولر ووٹر بننا پڑے گا۔ اگر ہم یہ کریں گے تو پوری دنیا کے اندر انقلاب آ سکتا ہے، ورنہ نہیں آ سکتا ہے۔ خیر، مسجد کو ڈیمالش کرنے کے لیے انڈیا کا قانون کہتا ہے کہ کسی بھی املاک کو گرانے کے سے پہلے پاکستان کا قانون بھی ہے، کیونکہ یہ سب کنٹیننٹ کے طور پر برطانیہ ان کے آقا، پاکستان اور بھارت کا آقا بنا کر گیا تھا وہی قانون۔ وہ بھی کہتا ہے کہ کسی بھی عمارت کو گرانا ہو تو سب سے پہلے آپ اس کو نوٹس دیتے ہیں 7 دن پہلے، اس کے بعد نوٹس کو وہاں عمارت پر چپکا دیتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ پریکٹیکل کارروائی عمل میں لاتے ہیں۔ اگر کیس نہیں ہے اس کے اوپر، عدالت میں کیس ہے، تو پھر بھی نہیں کر سکتے۔ تو انہوں نے یہ نہ ان کو نوٹس دیا، نہ ادھر نوٹس چپکایا، صبح آگے گرایا، چلے گئے۔ قانونی حیثیت موجود تھی، جیسے کہ پاکستان میں وقف ہے، اسی طرح انڈیا میں بھی وقف ہے۔ وقف سے منظور شدہ تھی مسجد بالکل لیگل تھی، قانونی تھی، مسجد کی دستاویزات موجود تھی۔ لیکن اس کو گرا کر کے مودی یہ پیغام دے رہا ہے کہ میں نے مسجد کو گرایا، لیکن یو اے کے اندر مجھے مہمان خصوصی بنا کر کے مسجد کے ایک ٹیمپل کا اناگوریشن کرایا گیا۔ اس اسنا میں میرے دور حکومت میں میں ادھر بابری مسجد کو گرا رہا تھا، اس دوسری مساجدوں کو گرا رہا تھا، تو اسلام آباد کی دھرتی پر عمران خان اور شاہ محمود قریشی نے مسجد کا اناگوریشن کیا۔ کئی دوسرے دیشوں میں مجھے مہمان خصوصی بلوا کر کے میرے ہاتھوں سے مسلمانوں نے مجھ سے مندریں بنوائی، میں نے فیتے کاٹے وہاں پر جا کر کے۔ تو یہ ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم مسلمان 57 دیشوں پر ان سیکولر لوگوں نے قبضہ کیا ہے، ہم ان کے قبضے کو بڑھاوا دیتے ہیں۔ تو ان کے قبضے جو ہیں ان کے آقاؤں کی جو ایک ریل پیل ہے اس کو بڑھا دیتی ہے۔ آئی ہوپ آپ کو سمجھ میں آ ہی گئی ہوگی۔ وسلام، اسلام زندہ باد۔ ایک ووٹ کے ذریعے جہاد کا آغاز کرے۔ ووٹ فار جماعت اسلامی، ووٹ فار JUI اینڈ ووٹ فار TLP۔ شکریہ۔